बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, उम्मीद है आप हमेशा की तरह सेहत की बेहतरीन हालत में होंगे। फ्रेंड्स, वो लोग जो अपनी आमदनी को एक अच्छे बेहतरीन म्यूचुअल फ़ंड में इन्वेस्ट करना चाह रहे हैं और वो चाहते हैं कि उनको उनकी इन्वेस्टमेंट्स पर एक अच्छा और सूद से पाक मुनाफा हासिल होता रहे, तो आज की वीडियो उनके लिए इंतहाई अहम है। काइंडली इसको एंड तक देखिएगा। फ्रेंड्स, आज हम डिस्कस करेंगे फैसल इस्लामिक बैंक के फैसल शरिया कंप्लायंट फ़ंड्स को। तो फ्रेंड्स, आइए मैं आपको डायरेक्ट स्क्रीन पर लिए चलता हूं। फ्रेंड्स, सबसे पहले यहां पर मैंने फैसल फ़ंड्स की शरिया कंप्लायंट इन्वेस्टमेंट स्कीम या प्लान ओपन किया हुआ है और हम इसमें फैसल फ़ंड्स को देखेंगे और देखेंगे कि फैसल फ़ंड जो है उसके जो फ़ंड्स हैं वो हमें क्या रिटर्न्स दे रहे हैं। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले हमारे पास जो फ़ंड आता है उसका नाम है फैसल हलाल आमदनी फ़ंड। फ्रेंड्स, ये शरिया कंप्लायंट फ़ंड है और फ्रेंड्स, अगर हम इसकी फ़ंड्स मैनेजर रिपोर्ट पर नज़र डालें तो आपको नज़र आ रहा है कि ये लो रिस्क फ़ंड है और इसमें आपका कैपिटल ज़ाया होने का कोई खदशा नहीं है। अगर हम इसके रिटर्न्स की बात करें तो फ्रेंड्स, फैसल फ़ंड जो है इस वक्त जो ईयर टिल डेट जो रिटर्न दे रहा है वो है 20.95%। मंथ टिल जो रिटर्न दे रहा है वो 20.33% है और ईयर एक साल के जो रिटर्न्स हैं वो इसके 20.27% हैं। फ्रेंड्स, ये था फैसल हलाल आमदनी फ़ंड जो लो रिस्क फ़ंड था और शरिया कंप्लायंट है। फ्रेंड्स, इसके बाद हम अगला फ़ंड जो हम देखेंगे वो है फैसल इस्लामिक कैश फ़ंड। फ्रेंड्स, ये भी लो रिस्क फ़ंड है। अगर आप इसको गौर से देखें तो ये लो रिस्क फ़ंड है। हम इसके रिटर्न्स देखेंगे। फ्रेंड्स, जो ईयर टिल डेट के जो रिटर्न्स हैं वो 21.25%। मंथ टिल जो डेट जो इसको ये रिटर्न दे रहा है वो 20.40% और एक साल के जो इसके रिटर्न हैं वो 20.65% हैं। ये हमारे पास दूसरा फ़ंड था जिसको हम फैसल इस्लामिक कैश फ़ंड कहते हैं। फ्रेंड्स, लो रिस्क फ़ंड है, इसमें आप इन्वेस्टमेंट्स कर सकते हैं। बिगिनर्स के लिए ये बहुत बड़े अच्छे फ़ंड हैं। फ्रेंड्स, हमारे पास जो तीसरे नंबर का फ़ंड है उसका नाम है फैसल इस्लामिक सेविंग ग्रोथ फ़ंड। फ्रेंड्स, ये मीडियम रिस्क फ़ंड है, मतलब इसमें आपके जो रिस्क का कैपिटल के जो ज़ाया होने का खदशा है वो बहुत थोड़ा है, यानी कम है और मीडियम रिस्क फ़ंड है। फ्रेंड्स, हम इसमें देखेंगे कि ये फ़ंड हमें क्या रिटर्न्स दे रहा है। तो फ्रेंड्स, इसके अगर हम जायज़ा लें तो जो ईयर टिल डेट अभी तक जो इसके रिटर्न्स हैं वो 18.32% हैं। इस माह के जो रिटर्न्स हैं वो 17.77% हैं और एक साल के अगर हम देखें तो 17.42% हैं। फ्रेंड्स, ये था फैसल इस्लामिक सेविंग ग्रोथ फ़ंड जो कि मीडियम रिस्क फ़ंड है। अगला फ़ंड फ्रेंड जो हमारे पास आता है वो है फैसल इस्लामिक स्पेशल इनकम प्लान 1। फ्रेंड्स, ये भी मीडियम रिस्क फ़ंड है। अगर हम इसका जायज़ा लें तो ये मीडियम रिस्क फ़ंड है और इसके अगर हम रिटर्न्स की बात करें तो इसके जो ईयर टिल डेट का जो रिटर्न्स हैं फ्रेंड्स वो 19.78%। इस माह के जो रिटर्न्स हैं वो 15.34% और फ्रेंड्स, अगर हम इसके एक साल के रिटर्न पर नज़र डालें तो 26.97%। इंतहाई बेहतरीन रिटर्न्स फ्रेंड्स ये इस वक्त इसने एक साल में पिछले एक साल में दिए हैं। ये भी मीडियम रिस्क फ़ंड था और इसका नाम था फैसल इस्लामिक स्पेशल इनकम प्लान 1। फ्रेंड्स, अगला जो हमारे पास फ़ंड है वो है सोवरन फ़ंड है, फैसल इस्लामिक सोवरन प्लान 1। फ्रेंड्स, ये भी लो रिस्क फ़ंड है और फ्रेंड्स, अगर हम इसके रिटर्न्स की बात करें तो ये ईयर टिल डेट के जो रिटर्न्स ये दे रहा है इंतहाई बेहतरीन रिटर्न्स इस वक्त ये ऑफ़र कर रहा है 23.59% और जो मंथ टिल डेट के जो इसके रिटर्न्स हैं वो 23.23% हैं। गो के साल से थोड़े कम हैं लेकिन फिर भी इंतहाई बेहतरीन रिटर्न्स इस वक्त फैसल इस्लामिक सोवरन फ़ंड जो है वो हमें दे रहा है। फ्रेंड्स, अगला जो फ़ंड है वो फैसल इस्लामिक फाइनेंशियल ग्रोथ प्लान 1 है। फ्रेंड्स, अगर हम इसके रिस्क पर नज़र डालें तो ये मीडियम रिस्क फ़ंड है। मीडियम रिस्क फ़ंड जो है उसमें लो से थोड़े
اوپر والے درجے کے فنڈ ہوتے ہیں فرینڈز. اور اس کا جو منتھ ٹل ڈیٹ کے اگر ہم اس کے ریٹرنز پر نظر ڈالیں تو اس کے جو ریٹرنز ہیں وہ جو اس سال کے اس تاریخ تک ہیں وہ 20.78%، اور اس ماہ میں اس کے ریٹرنز کچھ کم ہیں اور وہ 20.33% ہیں. فرینڈز اگر ہم نیچے دیکھیں تو اس کے جو انسیپشن اب تک جو اس کے ریٹرنز دیے ہیں وہ 20.78% ہیں. فرینڈز یہ تھا فائنینشیل گروتھ پلان 1. اگلا فنڈ جو ہے فرینڈز وہ ایسٹ الوکیشن فنڈ ہے. جہاں پر بھی ایسٹ الوکیشن فنڈ کی بات آتی ہے تو آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ یہ جو فنڈ ہیں یہ ڈائریکٹلی اسٹاک سے ریلیٹڈ ہوتے ہیں اور یہ ہائی رسک فنڈ ہوتے ہیں. تو فرینڈز یہ جیسے آپ کو نظر آ رہا ہے کہ یہ ہائی رسک فنڈ ہے، اور فرینڈز ہائی رسک میں رسک بھی زیادہ انوالو ہوتا ہے اور اس میں ریٹرنز بھی زیادہ ہوتے ہیں. فرینڈز اگر ہم اس کی بات کریں تو اس کے ریٹرنز کم ہیں، جو ایکسپیکٹ کر رہا تھا میں اس سے کافی کم ہیں، اور یہ ہیں 10.66%. اس ماہ میں اس کے ریٹرنز کافی کم ہو گئے ہیں اور وہ ہیں 1.81%. اور ایک سال کے اگر ہم اس کے ریٹرنز کی بات کریں تو 19.97% ہے. لیکن اگر ہم اس کے 3 سال کے ریٹرنز کی بات کریں تو یہ 45.66% کے ریٹرنز یہ اس فنڈز نے پچھلے 3 سال کے دوران دیے ہیں. یہ ہائی رسک فنڈ ہے. بگنرز کے لیے میرا مشورہ یہ ہے کہ وہ شروع میں لو رسک فنڈ کو چوز کریں. فرینڈز اگلا جو فنڈ ہے ہمارے پاس وہ فیصل اسلامک سٹاک فنڈ ہے. میں نے آپ کو بتایا کہ سٹاک کی جب بھی بات آئے گی تو وہ ہائی رسک کی طرف جائے گا. تو ایسے ہم دیکھتے ہیں کہ یہ ہائی رسک فنڈ ہے. فرینڈز اس میں آپ کا کیپٹل لاس ہونے کا بھی خدشہ ہوتا ہے اور یہ آپ کو ریٹرنز بھی اسی حوالے سے زیادہ دیتے ہیں. فرینڈز اگر ہم اس کے فسکل ایئر 2024 کی بات کریں اس ڈیٹ تک تو اس کے جو ریٹرنز ہیں انتہائی بہترین ہیں، وہ ہیں 43.31%. اس ماہ میں اس کے ریٹرنز کم ہوئے ہیں 3.67%. اور اگر ہم ایک سال کے اس کے ریٹرنز کی بات کریں تو یہ ہیں 29.77%. فرینڈز جب سے یہ فنڈ قائم ہوا ہے اس نے جو ریٹرن دیے ہیں وہ ہیں 37.80%. فرینڈز پھر وہی بات ہے کہ ہائی رسک ہائی ریٹرنز کے یہ فنڈ ہیں. جہاں پر اس میں زیادہ رسک انوالو ہے وہاں پر اس کے ریٹرنز بھی اچھے ہوتے ہیں. لاسٹ کا جو ہمارا فنڈز ہے فرینڈز وہ ہے فیصل اسلامک ڈیڈیکیٹڈ ایکویٹی فنڈ. ایکویٹی کی بھی جب بھی بات آتی ہے تو اس میں اسٹاک لازمی انوالو ہوتا ہے اور یہ ہائی رسک ہوتے ہیں. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں فرینڈز یہ ہائی رسک فنڈ ہے. اور اس اگر ہم ریٹرنز کی بات کریں تو اس نے جو اب تک جو ریٹرنز دیے ہیں اس سال میں اس ڈیٹ تک فرینڈز وہ ہیں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ 36.31%. اس ماہ میں اس کے ریٹرنز تھوڑے کم ہوئے ہیں، وہ ہیں 3.11%. اور اگر ایک سال کی اگر ہم بات کریں تو وہ ہے 37.66%. فرینڈز انتہائی بہترین ریٹرنز ہیں. فرینڈز فیصل جو یہ تھے فیصل شریعہ کمپلائنٹ فنڈز جو کہ انتہائی اچھے ریٹرنز دے رہے ہیں. فرینڈز فیصل جو بینک ہے جو اس وقت جس چیز کی پروموشن کر رہا ہے وہ بھی میں آپ کو دکھا دیتا ہوں کہ اس وقت فیصل جو ہے فیصل فنڈز نے حال ہی میں یہ فنڈ لانچ کیا ہے اور اس کا نام ہے فیصل اسلامک سوورن پلان 1. اور اس کے جو ریٹرنز ہیں فرینڈز وہ 23.59% ہیں. اور اس کا بینچ مارک اگر آپ دیکھیں ایکسپیکٹڈ جو تھا وہ ہے 20.68%. فرینڈز ایک بات اور میں آپ کو بتا دوں کہ اس کی جو رسک آف پرنسپل ایروجن ہے یہ آپ دیکھ سکتے ہیں. ایک منٹ. رسک آف جو پرنسپل ایروجن ہے وہ انتہائی ویری لو ہے، مطلب لو رسک فنڈ ہے. اس فنڈ میں آپ لازمی انویسٹ کریں اور اس کے ریٹرنز اس وقت انتہائی اچھے ہیں اور یہ ایک بہترین فنڈ اس وقت ریٹرنز دے رہا ہے. فرینڈز یہ تھے فیصل فنڈز. آج ہم نے ڈسکس کیا فیصل فنڈز کے شریعہ کمپلائنٹ فنڈز اور ان کے ریٹرنز کو ڈسکس کیا کہ وہ کس حساب سے ہمیں کیا ریٹرنز دے رہے ہیں. فرینڈز امید ہے آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی. اگر ویڈیو پسند آئی ہے تو اس کو لائک کریں، میرے چینل انویسٹ اگین کو سبسکرائب کریں. ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ.